अस्सलामु अलैकुम व्यूज़। उम्मीद है कि आप भाईजान सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम भाइयों और बहनों और बुज़ुर्गों को सेहत दे। आप भी भाई कह दें आमीन। हमारी कोई भी कही हुई बात आप भाई को गलत लगे तो गलती की माज़रत। हमारी वीडियोस बनाने का मकसद आप भाई की भलाई और रहनुमाई करना है। आज जो मैं इस वीडियो में दोस्तों अमल बताने वाला हूँ ना, ये अमल कोई भी अमल आप भाइयों को आसानी से नहीं बताएगा। अगर बताता है तो इसकी बहुत मोटी रकम आपसे लाखों में लेगा, तो उसके बाद ये अमल आप भाइयों को बताएगा, फ्री में कभी भी बताएगा नहीं। आप भाई इस बात को जानते हैं, जब से मैंने ये चैनल स्टार्ट किया है तो आज तक मैंने कोई पेड में पैसे लेकर अमल नहीं बताया और ना ही आइंदा बताऊंगा। तमाम मेरे अमलियात फ्री में मेरे इस चैनल पर बताए जाते हैं, जो कि नहायत ही आसान और मुजरब अमलियात होते हैं। अगर आप भाई ऐसे अमलियात हासिल करना चाहते हैं तो आप भाई मेरे चैनल के साथ जुड़ जाएं। तो चलिए आप भाइयों को आज का अमल बताते हैं, इसका फ़ायदा बताते हैं। इस अमल में आप भाइयों को सिर्फ एक तावीज़ लिखना होता है और लिखने के बाद आप भाइयों ने वो तावीज़ जलाना है। जलाते ही फ़ौरन परी की हाज़िरी हो जाएगी, तस्खीर हो जाएगी। वो परी जो ही आप भाई उस तावीज़ को जलाएंगे, जो बंदा जलाएगा उसकी वो परी ताबिया हो जाएगी। तो चलिए आप भाइयों को अमल बताते हैं। तो जिन मेरे भाइयों को और बहनों को इस अमल की ज़रूरत है वो ही करें। शुगर के लिए, मेले के लिए इस अमल को हरगिज़ ना करें, वरना इसके नुकसान के ज़िम्मेदार आप भाई खुद होंगे। मेरा काम है अमल बताना। चलिए अमल बताते हैं। इस अमल को करने के लिए आप भाइयों को एक सफ़ेद कोरा कागज़ चाहिए होगा, जो कि आगे पीछे से मुकम्मल तौर पर सफ़ेद हो, उस पर कुछ भी लिखा हुआ ना हो। अब आप भाइयों ने तावीज़ लिखना है, जैसे मैं आप भाइयों को इस वीडियो में लिख कर दिखाऊं, बिल्कुल वैसे आप भाइयों ने लिखना है। उसमें थोड़ी सी भी मिस्टेक, गलती नहीं करनी। अगर आप भाइयों ने गलती की तो हाज़िरी नहीं होगी। जैसे मैंने बताना है वैसे लिखना है। इस अमल की ज़कात नहीं है, बगैर ज़कात के है, और ये चंद मिनट का अमल है। जो ही करेंगे फ़ौरन हाज़िरी हो जाएगी। ना ही आप भाइयों को कोई चीला काटने की ज़रूरत है और ना ही 2 से 3 दिन का अमल करने की ज़रूरत है, फ़ौरन ही हाज़िरी हो जाएगी। इस तावीज़ को मैं लिखता हूँ, जैसे मैं लिखूँगा वैसे ही आप भाइयों ने इस तावीज़ को लिखना है। इसके इर्द गिर्द कोई दायरा नहीं लगाना। सबसे पहले आप भाइयों ने इसको दरमियान से एक लकीर लगानी है, बिल्कुल दरमियान से हो। बेहतर तो ये आप भाई इस कागज़ को फोल्ड कर लें, दरमियान से इसको तोड़ लें। कागज़ को तोड़ने से ये होगा कि एक लकीर नमादार होगी, उस पर आप भाइयों ने ब्लैक पेंसिल से एक लकीर लगा लेनी है, ऐसे। बिल्कुल इसी तरीके से आप भाई कागज़ पर एक दरमियान से लकीर लगा लें। उसके बाद फिर एक ऐसी लकीर लगानी है, एक नुक्कड़ से लेकर दूसरी नुक्कड़ तक दूसरी लाइन लगानी है, और बिल्कुल इसी तरीके से इस नुक्कड़ से लेकर उस नुक्कड़ तक एक फिर लाइन लगानी है। इसी तरीके से आप भाइयों ने ये लाइनें लगा लेनी है, जैसे कि आप भाइयों को वीडियो में भी दिखाई दे रहा है। इधर आप भाइयों ने 1, 2 और 3 बिल्कुल इसी तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ। ये नहीं आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें बनाए हुए तावीज़ की और अपनी मर्ज़ी से किधर से मर्ज़ी शुरू करें, हरगिज़ नहीं। जैसे मैं लिख रहा हूँ अगर वैसे लिखेंगे तो फ़ौरन हाज़िरी होगी। फिर इसी तरीके से नीचे आप भाइयों ने 3 लगा देने हैं। इतने बड़े लगाने हैं, इससे ज़्यादा बड़े नहीं लगाने। और जब ये लग जाएं उसके बाद इनको आपस में जोड़ देना है एक साइड से। ये फुट्टे से काम नहीं करना, ये हाथ से करना है। बिल्कुल इसी तरीके से आप भाई इसको जोड़ दें। इधर आप भाइयों ने ऐसे एक लकीर लगानी है, फिर इसको ऐसे तोड़ देना है, ऐसे। इधर भी बिल्कुल वैसे ही आप भाइयों ने एक लकीर लगानी है और ऐसे कर देना है, ठीक है। जब ये आप भाई बिल्कुल इसी तरीके से लिख लेते हैं तो अब अदाद लिखने हैं। अरबी में अदाद लिखने हैं, ठीक है। उर्दू और रियाजी में नहीं लिख सकते, अरबी में अदाद लिखने हैं।
جیسے کہ میں لکھ کر آپ بھائیوں کو دکھاتا ہوں، ایسے، ٹھیک ہے۔ یہ اعداد لکھنے ہیں، پہلے یہ پھر یہ، بالکل اسی طریقے سے لکھنی ہے جیسے میں نے آپ بھائیوں کو لکھ کر دکھائے ہیں۔ ادھر آپ بھائیوں نے اعداد لکھ لینا ہے، یہ والا، اور ادھر بھی یہ والا، یہ بس یہ تعویذ لکھ لینا ہے آپ بھائیوں نے۔ اس کے علاوہ اس کاغذ پر کوئی بھی ہندسہ نہیں لکھنا، تو اس کو آپ بھائیوں نے جلانا ہے۔ جلانے کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے، آپ بھائیوں نے اپنے ہاتھ میں پکڑ کر جلانا ہے، چاہے آپ دائیں میں پکڑ لیں، اس تعویذ کو بائیں میں پکڑ لیں، لیکن یاد رکھیں یہ جو تعویذ ہے یہ لکھنا بھی اکیلے بیٹھ کر ہے۔ اس تعویذ کو لکھتے ہوئے آپ بھائیوں کو کوئی بھی انسان نہ دیکھیں، اور یہ عمل جو ہے وہ تنہائی میں کرنا ہے۔ جب حاضری ہو تو آپ بھائیوں کے آس پاس کوئی بھی شخص نہ ہو، بہتر تو یہ آپ بھائی کسی ویران جگہ پر چلے جائیں۔ تو اس کے بعد آپ بھائیوں نے اس تعویذ کو جلانا ہے۔ میں جلاؤں گا نہیں، اگر میں جلاتا ہوں تو اس کی فوراً حاضری ہو جانی ہے پری کی۔ جو شخص چاہتا ہے کہ پری میری تابع ہو جائے، میری غلام ہو جائے پوری زندگی کے لیے، تو آپ بھائی بالکل اسی طریقے سے یہ تعویذ لکھیں۔ اب رہ گی کچھ اہم خاص باتیں، وہ میں آپ بھائیوں کو بتا دیتا ہوں۔ جو ہی یہ فوراً تعویذ جلے گا، فوراً ہی آپ بھائیوں کے سامنے ایک خوبصورت شکل نما پری حاضر ہو جائے گی، اور وہ کچھ سوالات آپ بھائیوں سے پوچھے گی کہ آپ نے مجھے بلایا، آپ نے میرے یہ نام کا تعویذ جلایا، تو آپ نے کہنا کہ جی ہاں بالکل۔ تو وہ کہے گی کہ آپ کی خواہش کیا ہے، تو آپ بھائیوں نے ایک خواہش نہیں بتانی، آپ بھائیوں نے صرف یہ کہنا ہے کہ میری یہ خواہش ہے کہ آپ پوری زندگی کے لیے میری غلام بن جائیں، میری تابع ہو جائیں۔ تو وہ ہر بات پر ہاں کہے گی، پہلے آپ بھائیوں نے ہاں کرنی ہے۔ وہ جو بھی کہے کہ آپ بھائیوں نے مجھے بلایا ہے، آپ نے بلایا، آپ نے کہنا ہے ہاں ہاں ہاں۔ وہ کہے گی کہ آپ نے بلایا تو مجھے کوئی کام دیں، تو آپ بھائیوں نے کہنا ہے کہ جی ہاں میرا یہ کام ہے کہ پوری زندگی کے لیے آپ میری غلام بن جائیں۔ تو وہ آپ بھائیوں کو کبھی بھی نہ نہیں کر سکے گی، پوری زندگی کے لیے آپ بھائیوں کی تابع ہو جائے گی۔ اور یہ بھی شرائط آپ بھائی اس پر عائد کر لیں کہ آپ نے مجھے بنا بلائے تنگ نہیں کرنا، جب میں بلاؤں تب آنا ہے۔ جو بلانے کا طریقہ کار ہے وہ خود بتائے گی، میں نہیں بتا سکتا۔ ہر ایک جو پری حاضر ہوگی اس کا ایک علیحدہ طریقہ کار ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی اپنی چیز آپ بھائیوں کو دے سکتی ہے، جو کہ آپ بھائی وہ چیز کریں اور وہ فوراً حاضر ہو جائے گی۔ اور خاص جو مین پوائنٹ ہے، جو ہی یہ تعویذ جلے گا، آپ بھائیوں نے یہ بنا کر رکھ لیا ہے، اس کو آگ لگے گی تو فوراً آپ بھائیوں کے سامنے حاضر ہو جانی ہے۔ تو کمزور دل والے حضرات اس عمل کو نہ کریں، جن کا شوق ہے کہ میں پری کو تابع کروں، تو ان کے لیے یہ خاص میں نے تحفہ بتایا ہے۔ تو جو ہی اس کو آپ بھائی آگ لگائیں گے تو وہ جو پری ہے وہ فوراً حاضر ہو جائے گی۔ تو اجازت کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اس تعویذ کو لکھنے کا ایک خاص ٹائم مقرر کیا گیا ہے، وہ ہے زوال کا ٹائم۔ زوال کے ٹائم آپ بھائیوں نے یہ تعویذ لکھنا ہے۔ جن جن کے پاس حاضری ہو وہ میری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ لازمی کریے گا کہ آپ بھائیوں کے پاس حاضری ہوئی ہے، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس عمل سے فائدہ حاصل کر سکیں اور اپنی ضروریات پوری کر سکیں۔ حاضری ہونے کے بعد آپ بھائیوں نے نہیں بتانا کہ میرے پاس پری تابع ہو چکی ہے۔ تو ملتے ہیں دوستو اگلی کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔